रोमन्स को तो अब हम हरा चुके हैं, लेकिन पर्शियन एम्पायर को अल्लाह आज तुम्हारे हाथों से हराएगा। काका के आने से मुसलमानों का हौसला बहुत बढ़ गया और उन्होंने काका बिन अम्र को बताया कि जंग में हमारे लिए सबसे मुश्किल काम पर्शियन एम्पायर के हाथियों से लड़ना है, क्योंकि उन्हें देखकर हमारे सारे घोड़े जंग से भाग जाते हैं। तो काका बिन अम्र इस बार पर्शियन घोड़ों को भी डराने के लिए ऑर्डर्स दिए कि कल जंग से पहले हमारे ऊंटों के ऊपर लकड़ियों और कपड़ों से एक ऐसी शेप बनाई जाए जिससे वो भी हाथियों जैसे लगने लगे और पर्शियन घोड़े उनसे डर जाए। अब जब मुसलमानों का मोराल बिल्कुल पीक पर था तो साद रज़ी अल्लाह अन्हु ने मुसलमानों को फुल फ्लेज हमले का हुक्म दिया। लेकिन इस दिन पर्शियन फौज के हाथी इतने जख्मी हो चुके थे कि उन्होंने हाथियों को जंग में लाया ही नहीं, जिसकी वजह से मुसलमान तेजी से पर्शियन फौज के सेंटर तक पहुंच गए। काका बिन अम्र के इन अजीब ऊंटों को देखकर भी पर्शियन फौज के घोड़े हर तरफ भागने लगे और पर्शियन फौज भी मुसलमानों के प्रेशर से आहिस्ता आहिस्ता जंग से पीछे हटने लगी। अब यहाँ दूर से ये सब कुछ साद बिन अबी वकास अपने किले से देख रहे थे। अचानक उन्होंने देखा कि किले के नीचे उनका घोड़ा है ही नहीं और जंग के दरमियान में कोई उन्हीं के घोड़े पर बैठकर बहुत ही बहादुरी से लड़ रहा है। इस आदमी का नाम अबू महजन था, जिसे जंग से पहले ही शराब पीने के जुर्म में साद बिन अबी वकास ने अपने किले के एक पिलर से बांध दिया था। लेकिन जैसे ही जंग शुरू हुई, अबू महजन ने साद बिन अबी वकास की बीवी से कहा कि मैं जंग कादसिया में जिहाद के लिए बहुत दूर से आया हूँ, तो प्लीज आप मुझे खोल दे ताकि मैं इस जंग में लड़ सकूं। अगर मैं इस जंग में शहीद हो गया तो, लेकिन अगर मैं जिंदा रहा तो मैं कसम खाता हूँ कि मैं जंग के बाद गिरफ्तार होने के लिए यहीं पर आपके पास वापस आऊंगा। लेकिन ऑफ कोर्स ये बहुत ही एक अजीब बात, कोई गिरफ्तार होने के लिए वापस आखिर क्यों आएगा? लेकिन आखिर उनके बहुत रिक्वेस्ट करने पर साद बिन अबी वकास की बीवी ने उन्हें रिहा कर दिया। तो वो किले से सीधा नीचे उतरा और साद रज़ी अल्लाह अन्हु के घोड़े पर ही फुल स्पीड जंग की तरफ भागा और इतनी बहादुरी से लड़ना शुरू किया कि कुछ लोगों ने जंग के बाद ये तक कहा कि हमें ऐसे लगा कि आसमान से कोई फरिश्ता आकर हमारी मदद कर रहा है। मुसलमानों का ये हमला पर्शियन फौज पर इतना भारी था कि पर्शियंस की 1.5 लाख की फौज भी मुसलमानों का प्रेशर बर्दाश्त नहीं कर सकी और जंग से दोबारा पीछे हटने लगे। लेकिन ये देखकर एक बार फिर जनरल रुस्तम ने अपनी तलवार निकाली और अकेले मुसलमानों की तरफ बढ़ने लगा, जिसे देखकर पर्शियन फौज को भी भागने में शर्म आई और वो सारी फौज जंग की तरफ वापस आ गई और जंग दोबारा शुरू हुई। इसी तरह अगेन ये जंग शाम तक चलती रही, लेकिन कोई रिजल्ट नहीं निकला और शाम होते ही दोनों फौजें अपनी कैंप्स की तरफ वापस आई। क्योंकि जैसे ही मुसलमान जंग के लिए रेडी हुए तो उन्होंने देखा कि पर्शियन हाथी बिल्कुल ठीक होकर एक बार फिर उनकी फौज के सामने खड़े थे। लेकिन इस बार हर हाथी को प्रोटेक्ट करने के लिए सोल्जर्स का एक ग्रुप भी खड़ा था, क्योंकि रुस्तम भी अब और फ्रस्ट्रेट हो चुका था और वो चाहता था कि आज ही इस जंग को खत्म कर दे। लेकिन उसके हमला करने से पहले एक और फौज ने आकर मुसलमानों को ज्वाइन कर लिया, जिससे मुसलमानों का हौसला तो बढ़ा लेकिन मुसलमानों के नंबर्स नहीं बढ़े, क्योंकि ये कोई नई फौज नहीं थी, बल्कि इसी एक रात पहले ही काका बिन अम्र ने अपनी फौज को खामोशी से इस पहाड़ के पीछे भेज दिया था और उन्हें ऑर्डर्स दिए थे कि कल सबके सामने शोर मचाकर जंग में शामिल होना, ताकि मुसलमानों का मोराल दोबारा बूस्ट हो सके। जिससे फायदा तो हुआ, लेकिन अब पर्शियन फौज बहुत ही गुस्से में थी और रुस्तम ने अपनी पूरी फौज को फुल ताकत के साथ मुसलमानों पर हमले का हुक्म दिया था, जिसमें बहुत सारे मुसलमान तो हाथियों के पैरों के नीचे आकर शहीद हो गए। ऐसा लग रहा था कि अब फाइनली मुसलमान आखिर ये जंग हार जाएंगे, क्योंकि अब मुसलमान इतना कमजोर हो चुके थे कि रुस्तम ने अपने घुड़सवारों को ये तक हुक्म दिया कि जाकर मुसलमानों के जनरल साद बिन अबी वकास को मार दो। जैसे ये घोड़े साद बिन अबी वकास पर हमले के लिए आगे बढ़े, मुसलमानों के एक छोटे से ग्रुप ने बहुत मुश्किल से इन घोड़ों को रोक लिया और अपने जनरल साद बिन अबी वकास को बचा लिया। अब वहाँ किले में भी जनरल साद को इस बात का पता था कि अगर ऐसा ही चलता रहा तो मुसलमान बहुत जल्द ये जंग हार जाएंगे। इसीलिए ये जंग बचाने की एक आखिरी अटेम्प्ट में साद बिन अबी वकास ने दोबारा बनु तमीम की तरफ ऑर्डर्स भेजे कि छोटे छोटे ग्रुप्स बनाकर इन हाथियों की आंखों पर वार करो। तो बनु तमीम ने, जिसमें काका बिन अम्र भी शामिल थे, बिल्कुल ऐसा ही किया और एक एक करके हाथियों के आंखों को निशाना बनाकर मारने लगे। आखिर उन्होंने देखा कि इन सारे हाथियों में एक अल्फा हाथी है जिसे बाकी सारे हाथी फॉलो कर रहे हैं और इस अल्फा हाथी पर पर्शियंस ने व्हाइट कलर का पेंट लगाया हुआ था। जैसे ही मुसलमानों ने इस व्हाइट हाथी की आंखों पर वार किया तो ये हाथी बिल्कुल ब्लाइंड हो गया और मुड़कर अपने ही फौज को क्रश करके वहाँ से भाग गया। इस अल्फा हाथी को देखकर बाकी सारे हाथी भी जंग से पीछे हटने लगे। ये देखकर मुसलमानों ने दोबारा हमला किया और पर्शियन फौज आखिर जंग से पीछे होने लगी। इस तरह जंग कादसिया के तीसरे दिन मुसलमान ये जंग बिल्कुल हार चुके थे और अब एक मिरेकल से इन्होंने अपनी जान बचाई थी। लेकिन अब इसके बाद ये जंग जीतना इम्पॉसिबल था और सबको पता था
کہ کل جب پرشینز دوبارہ حملہ کریں گے وہ مسلمانوں کا آخری دن ہوگا، کیونکہ تیسرے دن مسلمانوں کا ایک بہت بڑا حصہ شہید ہو چکا تھا اور اب کل کے دن کا انتظار کرنے کا کوئی فائدہ نہیں تھا۔ لیکن یہ دیکھ کر کاکا بن عمرو نے ایک بہت ہی خطرناک ڈیسیژن لیا اور اپنے کچھ ساتھیوں کے ساتھ ایک بہت ہی امپاسبل پلان بنایا۔ چوتھے دن کی صبح ہونے سے پہلے جب قادسیہ کے میدان میں ایک سینڈ سٹارم پھیلی ہوئی تھی اور ایک طوفانی موسم تھا، تو کاکا بن عمرو اور ان کے کچھ ساتھی مسلمانوں کی فوج سے آگے بڑھے اور پرشین فوج کی آنکھوں سے بالکل چھپ چھپ کر ان کی صفوں کو کراس کرتے ہوئے سیدھا ان کے جنرل رستم کے کیمپ تک پہنچے، کیونکہ کاکا بن عمرو کو پتا تھا کہ اب تک جب بھی پرشین فوج بھاگتی ہے تو رستم ہی اس فوج کو بچاتا ہے، تو جب رستم زندہ نہیں رہے گا تو یہ فوج بھی ختم ہو جائے گی۔ جیسے ہی وہ رستم کو مارنے کے لیے ان کے کیمپ تک پہنچے تو رستم اور اس کے ساتھیوں نے مسلمانوں سے لڑنا شروع کر دیا، اور کہا جاتا ہے کہ یہاں بھی رستم بہت ہی بہادری سے لڑا، لیکن آخر بہت زخمی ہونے کے بعد رستم اپنی فوج کو چھوڑ کر بھاگ گیا۔ ہلال نام کے ایک مسلمان نے جب یہ دیکھا تو وہ اس کا پیچھا کرنے لگا۔ رستم نے بھاگ بھاگ کر آخر اس دریا میں چھلانگ لگا دی۔ یہ دیکھ کر ہلال بھی دریا میں کود پڑا اور رستم کو پاؤں سے پکڑ کر پانی سے گھسیٹ کر باہر نکالا اور اسے مار دیا، اور اس کی باڈی کو اپنے گھوڑے سے باندھ کر فل سپیڈ واپس قادسیہ کے میدان میں آیا، کیونکہ اسے پتا تھا کہ ہم نے رستم کو صرف اس لیے مارا ہے تاکہ پرشینز کا مورال ٹوٹ سکے۔ جیسے ہی وہ جنگ کے میدان واپس پہنچا، وہاں اب صبح ہو چکی تھی، تو ہلال سیدھا رستم کے تخت پر چڑھا اور اپنی تلوار اٹھا کر زور زور سے کہنے لگا کہ میں کعبہ کے رب کی قسم کھا کر کہتا ہوں میں نے رستم کو مار دیا۔ یہ دیکھ کر مسلمانوں کی بھی پوری فوج نے پرشینز پر حملہ کر دی۔ پرشین فوج کو سمجھ نہیں آیا کہ یہ آخر صبح ہونے سے پہلے ان کے ساتھ ہوا کیسے، اور رستم کو مرا ہوا دیکھ کر ان کا سارا حوصلہ ٹوٹ گیا اور وہ کنفیوز ہو کر جنگ سے ہر طرف بھاگنے لگے اور مسلمان ان کا پیچھا کرنے لگے، جس کے بعد مسلمانوں کے ہاتھوں سے ہزاروں پرشینز مارے گئے اور ان میں سے ہزاروں قیدی بنائے گئے، اور اس طرح مسلمان یہ عظیم جنگ قادسیہ جیت گئے۔ لیکن اس جنگ میں ایک قیدی ایسا بھی تھا جس کا نام تھا فیروز، جسے آج ابو لولو کے نام سے جانا جاتا ہے، جس نے اس جنگ کے کچھ ہی سالوں بعد مدینہ میں نماز کے دوران ہی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر حملہ کر کے انہیں شہید کر دیا۔ جنگ سے پہلے جب سعد بن ابی وقاص نے حضرت عمر کی طرف لیٹرز بھیجنا بند کر دیا تھا، اس کے بعد مدینہ میں حضرت عمر اس جنگ کی اتنی ٹینشن میں تھے کہ وہ ہر صبح مدینہ سے نکل کر قادسیہ کی طرف بہت دور تک جاتے تھے اور انتظار کرتے تھے کہ کہیں سے کوئی آ کر انہیں قادسیہ کے میدان کی خبر دے سکے۔ حضرت عمر ہر دن وہاں سے جو بھی آتا تھا انہیں پکڑ کر ان سے پوچھتے تھے کہ مجھے قادسیہ کے بارے میں بتاؤ، لیکن کافی دن تک کسی کو کچھ پتا نہیں تھا۔ آخر ایک دن جب وہ مدینہ سے باہر قادسیہ کے روڈ پر اکیلے بیٹھے ہوئے تھے تو دور سے انہوں نے ایک گھڑ سوار کو فل سپیڈ بھاگتے ہوئے دیکھا، تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انہیں بھی روک کر قادسیہ کے بارے میں پوچھا، تو اس میسنجر نے حضرت عمر کے عام کپڑے اور سمپلسٹی دیکھ کر انہیں پہچانا ہی نہیں اور کہا کہ اللہ نے مسلمانوں کو بہت عظیم فتح دی ہے۔ یہ سن کر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ رونے لگے اور اللہ کا شکر ادا کیا۔ اس میسنجر کو حکم دیا گیا تھا کہ فتح کی خبر صرف امیر المومنین کو بتانی ہے، تو وہ سیدھا مدینہ کی طرف جانے لگا اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے پیچھے پیدل بھاگنے لگے، اور بھاگتے بھاگتے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھتے جا رہے تھے کہ اس جنگ میں کتنے مسلمان شہید ہوئے، تو اس نے کہا 8000۔ تو حضرت عمر نے پوچھا کہ پرشینز کتنے مارے گئے، تو اس نے کہا 20000۔ پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سعد بن ابی وقاص کا پوچھا، تو اس نے بولا کہ وہ زندہ ہے، اور ایسے ہی بھاگتے بھاگتے یہ دونوں آخر مدینہ پہنچے۔ لوگوں نے جب حضرت عمر کو فل سپیڈ بھاگتے ہوئے دیکھا تو انہوں نے پوچھا یا امیر المومنین آپ کیوں بھاگ رہے ہیں؟ یہ سن کر وہ میسنجر اپنے گھوڑے سے اترا اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے معافیا مانگنے لگا، لیکن حضرت عمر نے کہا کہ نہیں، تم نے بالکل ٹھیک کیا، یہی تمہاری ڈیوٹی تھی، اور مدینہ کے سارے مسلمانوں کو مسجد نبوی میں جمع ہونے کا حکم دیا، اور خود منبر پر کھڑے ہو کر کہا کہ آج اللہ نے عظیم پرشین امپائر کو قادسیہ کے میدان میں بری طرح ہرا دیا ہے، لیکن مسلمانوں یاد رکھو کہ میں اتنی عظیم فتح کے بعد بھی تمہارا بادشاہ نہیں ہوں، بلکہ میں تمہارے طرح ہی ایک عام انسان ہوں جسے اللہ نے خلافت کی ذمہ داری دی ہے۔ اسی کے ساتھ حضرت عمر نے سعد بن ابی وقاص کی طرف لیٹر بھیجا کہ اب وقت آ چکا ہے کہ مسلمان یہاں سے آگے بڑھ کر پرشین امپائر کی کیپٹل مدین ٹھیسفون کو فتح کریں۔ اب جب مسلمان یہاں پرشین امپائر کی کیپٹل کی طرف بڑھ رہے تھے تو ایٹ دا سیم ٹائم وہاں رومن امپائر میں خالد بن ولید اور ابو عبیدہ کی لیڈرشپ مسلمان سب سے امپورٹنٹ سٹی، پیغمبروں کی سٹی جروسلم کو ہر طرف سے گھیر چکے تھے۔ سبسکرائب۔ آج سے 4000 سال پہلے
पहली बार इब्राहिम अलैहिस्सलाम फलस्तीन के इलाके में आबाद हुए। सुलेमान अलैहिस्सलाम ने हवाओं, जिन्नात और परिंदों की मदद से जेरूसलम की सिटी में पहली बार एक बहुत बड़ा टेम्पल बनाया। सफ्रोनियस ने कहा कि मैं इस सिटी को सिर्फ एक शर्त पर सरेंडर करूंगा कि खलीफा उमर खुद मेरे पास है।